जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह मुझे तौफीक दे मैं नेकी के काम करूं और बुराई के कामों से बाज रहूं। ये दुआ जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी दुआ में ये हिस्सा बनाए। हाथ जब भी उठाए ना, ईमान और यकीन रखें, मुझसे अगर कोई खैर होनी है, मुझसे अगर कोई भलाई का काम होना है, मुझसे अगर कोई बेहतरी का काम होना है, तो अल्लाह की तौफीक से होना है। तो अल्लाह से मदद मांगे, अल्लाह से सवाल किया करें, अल्लाह के सामने हाथ फैला के मांगा करें, अल्लाह हमें नेक काम करने की तौफीक दे, अल्लाह हमें अपने दीन के लिए सिलेक्ट कर ले, अल्लाह हमें नेकियों के लिए मुंतखब कर ले, अल्लाह अपने दीन की नशो इशाअत के लिए मुंतखब कर, अल्लाह हमारी नस्लों को इस काम के लिए लगा। दो बातें, अल्लाह से तौफीक मांगे, अल्लाह से तौफीक का सवाल। ये जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, चूंकि वक्त कम है मैंने बात को जरा समेटना है। तीसरी बात, वमा तौफीकी इल्ला बिल्लाह, जब नेकी का काम करें अल्लाह की रजा समझ के, अल्लाह का हुक्म समझ के, अल्लाह की मर्जी समझ के, अल्लाह की तौफीक समझ के, फिर उसकी कबूलियत के लिए भी अल्लाह से दुआ करें। वइज़ यरफ़उ इब्राहीमुल कवाइद मिनल बैति व इस्माईल रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अल्लाहु अकबर। जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम बैतुल्लाह तामीर कर रहे हैं, अल्लाह का घर बना रहे हैं अपने बेटे के साथ, इस्माइल के साथ। वइज़ यरफ़उ इब्राहीमुल कवाइद मिनल बैति व इस्माईल रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अल्लाह के सामने मस्जिद मामूली नहीं है, अल्लाह का घर है, अल्लाह का वो घर है जिसके मुतालिक अल्लाह ने कुरान करीम में जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ज़ाइल अंबार है, ढेरों बातें, जिसके ऐन ऊपर अल्लाह ने बैतुल मामूर अल्लाह ने तामीर करवाया किया हुआ, जहाँ फरिश्ते सजदे और सारी फजीलतें, एक लंबा चैप्टर खुल जाएगा। उस घर की तामीर, उस घर की तामीर हो रही है, और कोई शोखी शेखी नहीं, कोई ये नहीं कहा जा रहा कि हमने घर तामीर कर दिया, हमने ये नेकी कर दी, हमने ये बड़ा काम, नहीं। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अल्लाह से दुआएं मांग रहे हैं, अल्लाह से इल्तिजा कर रहे हैं, अल्लाह तौफीक तूने दी है ना, अल्लाह इसको अपनी बारगाह में कबूल भी कर लेना, अल्लाह इसे जाया ना करना, रद्द ना करना। वमा तौफीकी इल्ला बिल्लाह में छुपा ये तीसरा सबक है। जब भी कोई खैर का काम करे, जब भी कोई नेकी का काम करे, अल्लाह से उसकी कबूलियत की दुआ करे, अल्लाह इस अमल को जाया ना होने देना, इसमें कोई ऐसी चीज शामिल ना हो जाए, इसमें कोई ऐसा मामला। ये एक लंबा चैप्टर था, मैं बात करना चाहता, लंबी बात थी, लेकिन मैंने वक्त पे इंशाल्लाह बात को मुकम्मल करना है। चौथी बात, वमा तौफीकी इल्ला बिल्लाह, अपने अमल उनके मुतालिक तो आपका ये गुमान है, मैं जो नेकी कर रहा हूं, मैं जो खैर का काम कर रहा हूं, ये अल्लाह की तौफीक से कर रहा हूं। किसी दूसरे के मुतालिक नेकी और खैर का काम करते देख के शको शुबा का इजहार ना करें, नफरत का इजहार ना करें, उसके मुतालिक नेगेटिव सोच। ये बहुत कीमती, अमूमी तौर पे आपने ये जुमले नहीं सुनोगे, अमूमी तौर पे बड़ी तवज्जो से ये बात समझिएगा। किसी को खैर का काम करते देखे ना, तो उसके मुतालिक बुरी सोच ना रखें, उसके मुतालिक नेगेटिव ख्यालात, तवज्जो से सुनिएगा। हमारे यहाँ शैतानी हरबा ही होता है, शैतानी ख्याल ही होता है। हम किसी को खैर का काम करते अपने मुतालिक की गुमान बना लेते हैं, वो मा तौफीक इल्ला बिल्लाह, मैं जो खैर कर रहा हूं, मैं जो नेकी कर रहा हूं, ये अल्लाह की तौफीक से। कोई खैर कर रहा हूं ना, हम दिखावा कर रहे हैं, हम शो ऑफ कर रहे हैं, जान के बन रहे हैं, अपने आप को बोता वड्डा बना रहे हैं, ये कर रहा होता। मैं पढ़ रहा था, मैं मुतालिया कर रहा था, इमाम अबू सुफियान सौरी राहिमहुल्लाह, बहुत बड़े इमाम हदीस के, बहुत बड़े इमाम गुजरे, कहा करते थे 6 माह, कितना अरसा? 6 माह कहते हैं अल्लाह ने मुझे रात की इबादत से महरूम कर दिया, सिर्फ मेरे एक जुमले की वजह से। पता क्या जुमला है? कहते हैं मैंने एक शख्स को इबादत करते देखा तो वो बड़े खुशू खुशू से इबादत कर रहा था, मेरे जहन में ये, मैंने जुमला जुबान से निकाला नहीं, मेरे जहन में ये ख्याल है रियाकार है, दिखलावे के लिए इतनी अच्छी नमाज पढ़ रहा है, दिखलावे के लिए इतना शानदार अमल कर रहा है, ये चाहता लोग इसकी। कहते हैं अल्लाह की कसम उसकी सजा मुझे ये मिली, 6 माह अल्लाह ने मुझे इबादत से दूर कर दिया। कतान कभी किसी दूसरे बंदे को जज नहीं करना, किसी दूसरे बंदे के मुतालिक अपनी राय नेगेटिव नहीं देनी, वहां दिखावा कर रहा है, नहीं भाई, वमा तौफीक इल्ला बिल्लाह। अगर वो खैर का काम कर रहे हैं, अगर वो भलाई का काम कर रहे हैं, ये अल्लाह की तौफीक है, ये अल्लाह की अता है, अल्लाह से मांगो। यही तो वो सबक है जिसके मुतालिक जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, 2 बंदे ऐसे हैं जिनसे रश्क करना जायज है, जिनसे रश्क करना जायज है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया किसी सखी को सखावत करते देखो तो मांगो रब से, रब मुझे भी अता कर, मैं इसकी तरह सखावत करूं। किसी आलिम को इल्म की बात करते देखो, इल्म में कुरान करीम के साथ मशगूल देखो, अहदीस मुबारक के साथ मशगूल देखो,
یہاں پہ رشک کر سکتے ہو، اللہ سے مانگو اللہ مجھے بھی اس طرح علم عطا کر، میں بھی علم میں مشغول رہوں۔ نیت پہ شک نہیں کرنا، کسی کو جج نہیں کرنا، کسی کو تانا نہیں دینا، کسی کو برا بلا نہیں۔ ایک آخری بات اور پھر ہمارا ٹائم مکمل اور بات مکمل۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک اور معروف اور مشہور حدیث مبارکہ، سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دو دوست تھے، دو ساتھی تھے، ان میں سے ایک نیک تھا، نیکی کے کاموں پہ کاربند رہتا تھا، دوسرا ذرا گناہگار قسم کا آدمی تھا، وہ نیکی کے کاموں پہ نہیں تھا کاربند رہتا۔ جو نیک شخص تھا وہ برے آدمی سے کہا کرتا تھا، بھائی نیکی کا کام کر، نیک کام کیا کر، برائی کے کاموں سے باز رہا کر۔ اسے سمجھانا چاہیے، سمجھاتے سمجھاتے ایک دن آپس میں کوئی تلخی ہوئی، کوئی بات چیت ایسی ہوئی، تو وہ جو نیک آدمی تھا اس نے قسم اٹھا کے کہا، اللہ کی قسم اللہ تجھے کبھی معاف نہیں کرے گا۔ کیا کہا؟ اللہ کی قسم اللہ تجھے کبھی بھی معاف نہیں کرے گا۔ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ رب العالمین کی رحمت، جوش غیظ و غضب، اللہ نے فرمایا تو کون ہوتا ہے رب کے متعلق قسم اٹھا کے یہ بات کہنے والا کہ اللہ تجھے کبھی معاف؟ تو جج کرنے والا کون؟ تو فیصلہ کرنے والا کون؟ تو ڈیفائن کرنے والا کون؟ یہ جنتی ہے، یہ جہنمی ہے، اس کے عمل برے، اس کے عمل، تجھے کس نے اختیار دیا؟ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ جو نیک تھا جس نے اللہ کے متعلق یہ قسم اٹھائی تھی اللہ تجھے کبھی معاف نہیں کرے گا، اللہ نے اسے جہنم میں ڈال دیا۔ جو برا تھا اللہ نے اس کو معاف کر کے جنت کا داخلہ دے دیا۔ کبھی بھی کسی کے اعمال کو جج نہیں کرنا، یہ بڑا پوائنٹ دے کے جا رہا ہوں، ہمارے ہاں بہت بڑی برائی ہے یہ، مسجدوں میں، گھروں میں، معاشرے میں، دکانوں میں، بازاروں میں، ہر جگہ ہم جس کو کوئی نیکی کا کام کرتے دیکھتے ہیں بلا وجہ کا حسد ہمارے یہاں شروع ہو جاتا ہے، ہم وہ نیکی کرنے کی کوشش نہیں کرتے، اس جیسا نیک بننے کی کوشش نہیں کرتے، ہم اس کی برائیاں ڈرامے بازی کرتا ہے، دکھاوا کرتا ہے، یہ کرتا ہے۔ او بھائی نہیں، وما توفیق الا باللہ، اللہ نے اس کو توفیق دی، اللہ نے اس کو عطا کیا، وہ کر رہا ہے، تم بھی کرنے کی کوشش کرو، یہ اللہ سے توفیق مانگو، کسی کی نیکی کو جج نہ کرو، اس کے متعلق بری سوچ۔ یہی آج کا سبق تھا۔ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ مجھے توفیق دے میں نیکی کے کام کروں اور برائی کے کاموں سے باز رہوں، یہ دعا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی دعا میں یہ حصہ بنائیں۔ ہاتھ جب بھی اٹھائیں نا، ایمان اور یقین رکھیں، مجھ سے اگر کوئی خیر ہونی ہے، مجھ سے اگر کوئی بھلائی کا کام ہونا ہے، مجھ سے اگر کوئی بہتری کا کام ہونا ہے تو اللہ کی توفیق سے ہونا ہے، تو اللہ سے مدد مانگیں، اللہ سے سوال کیا کریں، اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلا کے مانگا کریں، اللہ ہمیں نیک کام کرنے کی توفیق دے، اللہ ہمیں اپنے دین کے لیے سلیکٹ کر لے، اللہ ہمیں نیکیوں کے لیے منتخب کر لے، اللہ اپنے دین کی نشر و اشاعت کے لیے منتخب کر، اللہ ہماری نسلوں کو اس کام کے لیے لگا۔ دو باتیں، اللہ سے توفیق مانگیں، اللہ سے توفیق کا سوال، یہ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا، چونکہ وقت کم ہے میں نے بات کو ذرا سمیٹنا ہے۔ تیسری بات، وما توفیقی الا باللہ، جب نیکی کا کام کریں اللہ کی رضا